भारत का चांद मिशन और हमारा गैर संजीदा सरकारी जश्न। भारतीय मिशन चंद्रयान 2 का राबिता चांद की सतह पर उतरने से कबल जमीन पर मौजूद साइंसदानों से मुनक़ता हो गया और इस पर हमारे वजीर साइंस और टेक्नोलॉजी का ट्वीट था कि भारत ने खामखा अरबों रुपए इस फजूल मिशन पर ज़ाया कर दिए। इसके अलावा भी उन्होंने 2-4 ऐसे ट्वीट किए जिसमें वो इस मिशन का मजाक उड़ा रहे थे। मेरी उम्र कोई 7 बरस थी जब मैंने सुना कि पाकिस्तानी खलाई तहकीकात का इदारा स्पार्को अपना पहला पाकिस्तानी सैटेलाइट खला में भेज रहा है और उसके बाद पाकिस्तान को दूसरे ममालिक से सैटेलाइट खिदमात नहीं लेना पड़ेंगी। मुझे याद है उस रोज में बेइंतहा खुश था। उस एक खबर ने उस 7-8 साल के बच्चे पर यह असर डाला था कि खुद ब खुद वो रियाजी और तिब्बियात में गैर मामूली तौर पर दिलचस्पी लेने लगा था। मैंने उन 2 मज़ामीन में खास तौर पर बहुत मेहनत की। उस वक्त मेरी ख्वाहिश सिर्फ ये थी कि किसी तरह तिब्बियात सीखूं और साइंसदान बन जाऊं, और बाद में दीगर वजूहात की बिना पर गो के मुझे तिब्बियात के शोबे से अलग होना पड़ा था। हम आज तक मेरे मुताले के कमरे की दीवार तख्ता स्याह है जिस पर दर्जनों तिब्बियाती मसावातें दर्ज हैं, जबकि मैंने आज तक तिब्बियात और फल्कियात के मज़ामीन की दर्जनों कुतुब बाकायदगी से पढ़ने का सिलसिला भी जारी रखा हुआ है और जदीद तिब्बियाती इजादात और नजरियात के कई मैगजीन भी मैंने अपने घर मंगवाने का सिलसिला आज तक तर्क नहीं किया, उस एक खबर की वजह से। भारत ने चांद के लिए अपना दूसरा बगैर इंसान मिशन चंद्रयान 2 चांद के लिए भेजा था, मगर वो चांद की सतह पर उतरने से कबल सॉफ्ट लैंडिंग के वक्त गालिबन क्रैश कर गया और भारत का उस रोबोटिक मिशन से राबिता टूट गया। इस वक्त कश्मीर के मामले पर भारत के साथ पाकिस्तान का तनाव अपनी शदीद तरीन सतह पर है और इस वादी का घेराव और वहां इंसानी हुकूक की पामालियां भी यकीनन काबिल मुजम्मत है। मगर चंद्रयान 2 का मजाक उड़ाने और खुसूसन आला सरकारी ओहदों पर बैठे लोगों की इस गैर संजीदगी से हम पाकिस्तानी अशराफिया की इल्म में दिलचस्पी का अंदाजा भी लगा सकते हैं। बहुत दिन पहले एक बैठक में एक दोस्त ने मुझसे सवाल किया कि खलाई मिशंस पर अरबों डॉलर खर्च होते हैं, इसका फायदा क्या है? इंसान चांद पर उतरा मगर उससे हमें मिला क्या? एक खाक और बंजर सैयारे पर जाने का फायदा क्या हो सकता है? मेरा जवाब था कि इंसानी तरक्की की बुनियादी वजह इंसान का तजस्सुस था। इंसान ने अपने इसी तजस्सुस और जस्तजू की तस्कीन के लिए मेहनत की और उसका समर उसे इजादात, टेक्नोलॉजी और सबसे बढ़कर इस कायनात में कारफरमा उसूलों और कवानीन को समझने की सूरत में मिला। भारत से कबल सिर्फ अमेरिका, रूस और चीन अपने अपने खलाई मिशंस चांद पर भेज चुके हैं और भारत वो चौथा मुल्क है जिसने ये काम किया है। दूसरी जानिब हम अब तक अपने सैटेलाइट्स के लिए भी चीनी रॉकेटों के इस्तेमाल पर मजबूर हैं। सवाल यह है कि वजह क्या है? पाकिस्तान में डॉक्टर अब्दुल सलाम जैसे साइंसदान पैदा हुए तो क्यों हम अब तक अपना बेहतर खलाई प्रोग्राम न बना सके? इसका जवाब यह है कि साइंस और इल्म किसी भी दर्जे पर हमारी किसी भी तरजीह में शामिल नहीं। हमारे यहाँ आपको सस्ती नारेबाजी भी मिलेगी, ओछी जुमलेबाजी भी मिलेगी, हुब्बुल वतनी के नारे और असनाद भी मिलेंगी, मगर यहाँ इल्म नहीं मिलेगा। बल्कि इल्म मिलना तो दूर की बात है, कोई सोचने और समझने, सवाल करने वाला या समझने वाला, ये हमारा उम्मी रवैया है कि ऐसे किसी बंदे की तरफ हम देखें तो उससे जान छुड़ाने की कोशिश करते हैं या उसे कई दफ़ा तो माशरती धारे से ही अलग करने की कोशिश करते हैं। हमारे यहाँ मकबूल तरीन जुमलों में से एक जुमला यह है कि ज़्यादा पढ़ने से इंसान का दिमाग ख़राब हो जाता है। यानी आम माशरती रवैया यह है कि अगर आप दीगर अफराद के मुकाबले में ज़्यादा मुतालिया करते हैं या इल्म की जानिब ज़्यादा मायल हैं तो आप यकीनन कोई पागल हैं। अभी किसी दोस्त ने यहीं फेसबुक पर सवाल किया कि हमारे यहाँ बच्चे मैट्रिक और इंटर के इम्तिहानात में इम्तियाजी नंबर हासिल करते हैं मगर हमारे यहाँ आइंस्टाइन क्यों पैदा नहीं होता? उसका जवाब बहुत सादा सा है। आप जो पैदा करना चाह रहे हैं पैदा वही कुछ हो रहा है। ये कैसे हो सकता है कि आप चने का बीज बो रहे हैं और तवक्को गंदुम की करें? टांडों पर सेब नहीं उगते। तालीम और इल्म में एक बुनियादी फर्क है और वो ये है कि तालीम जवाब देती है और इल्म सवाल देता है। जवाब नहीं, सवाल मोतबर होते हैं। जवाब गलत हो सकते हैं मगर सवाल हमेशा दुरुस्त होता है। हर सवाल एक नई जुस्तजू, एक नई तहकीक और एक नए ख्यालिये का मौजब बनता है। जवाब यकीन कर लेने का नाम है और सवाल एक मुसलसल शक और तजस्सुस को कहते हैं। यूं समझिए कि इल्म एक सीढ़ी है, एक ना खत्म होने वाली सीढ़ी। वो सीढ़ी जिस जमीन पर खड़ी है वो शक और तजस्सुस की जमीन है। उसके पहले कदम पर सवाल, दूसरे पर तहकीक
اور تیسرے پر کسی نئے نظریے کی تخلیق، کسی پرانے نظریے کی موت یا کسی نئی ایجاد کا ظہور ہے، اور ایجاد کے ساتھ ہی ایک نئے شک، ایک نئی تجسس کی بنیاد۔ بھارت میں گزشتہ روز کروڑوں بچوں نے چاند پر اترنے کی کوشش کرنے والے چندریان کے مناظر ٹی وی پر دیکھے ہوں گے، اور لاکھوں بچے ایسے ہوں گے جن کے اندر طبیات کے لیے تجسس اور جستجو یا دلچسپی کا جذبہ پیدا ہوا ہوگا۔ ان میں سے کتنے ہوں گے جو بعد میں سائنسدان بنیں گے یا سائنسدان بننے کا راستہ اختیار کر لیں گے؟ دوسری جانب ہمارے ہاں جس بچے نے وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی کا بیان پڑھا ہوگا، اس کی سائنس کے شعبے میں دلچسپی پر کیا گزری ہوگی؟ ہمارے ہاں جملے بازی دیکھیے، بھارت نے پیسے ضائع کیے، سائنسی تحقیق میں کچھ نہیں رکھا، پہلے غربت ختم کر لیجئے، چاند پر جانے کی ایک فضول کوشش اور چاند کا مشن تباہ ہو گیا، اور جشن مناتا، اس طرح کا کوئی تیکھا جملہ۔ سائنس ایک خودکش مشن کا نام ہے۔ ایک تو وہ خودکش ہے نا جو آپ سنتے ہیں، مگر سائنس بھی ایک خودکش مشن ہے، ایک ایسا مشن جس میں واقعی جان ماری جاتی ہے، راتوں کی نیندیں حرام ہوتی ہیں، طبیات کی مشکل گتھیاں برسوں کھا جاتی ہیں، اور پھر ہم ان سوالوں سے بھی زیادہ نئے اور مشکل سوالات چھوڑ کر مر جاتے ہیں، اور ہماری اگلی نسل ایک نئی جستجو اور جذبے کے ساتھ ان مشکل سوالوں کے جوابات ڈھونڈنے کے تجسس میں اپنی زندگی غرق کر دیتی ہے۔ میں بہت چھوٹا تھا اور غالباً اردو کا قاعدہ میرے ہاتھ میں تھا، اور میرے سر پر دادی نے ہاتھ رکھا، کہنے لگیں بہت جی لگا کر پڑھا کرو۔ میں نے ان کی طرف دیکھا تو بولیں ہمارے پیغمبر اللہ کے بعد سب سے زیادہ علم والے تھے، اور وہ دعا کرتے تھے کہ اے اللہ میرے علم میں اضافہ کر۔ اگر ان جیسا عالم ہر لمحہ علم مانگ رہا ہو تو ہمیں تو اس تگ و دو میں غرق ہو جانا چاہیے۔ تو فواد چودھری صاحب، بھارت نے یہ پیسے ضائع نہیں کیے۔ سائنس پشاور میٹرو نہیں جہاں پیسے ضائع ہوتے ہیں، یہ علم کا میدان ہے۔ یہاں اس مشن سے کچھ بھی حاصل نہ ہوا، مگر ایک بچے کو یہ تحریک مل گئی کہ وہ طبیات کو اوڑھنا بچولنا کر لے تو کل ایک نیا نظریہ پیدا ہو سکتا ہے، جس کا استفادہ صرف بھارت نہیں پوری انسانیت بھی کر سکتی ہے۔ خدا کا شکر کیجئے آئنسٹائن وزیر نہیں بنا، ورنہ آپ اس وقت موبائل فون استعمال کرتے نہ ملتے۔ شکر کیجئے کہ نیلز بور نے سیاست میں جانے کا فیصلہ نہیں کیا، ورنہ آج بھی کوانٹم دنیا ہم سے اوجھل ہوتی۔ ہمارے ہاں لاکھوں بچے اسکول نہیں جا پا رہے۔ دنیا بھر میں پولیو سے متاثرہ صرف 3 ممالک بچے ہیں، اور پاکستان ان میں سے ایک ہے۔ ہزار ہاں اسکول ہیں جہاں استاد ہی نہیں، ہزار ہاں وہ اسکول بھی ہیں جو کاغذوں پر تو ہیں لیکن ان کا کوئی وجود ہی نہیں، اور اس پر نصاب تعلیم میں سائنس میں بھی مذہب اور معاشرتی علوم پڑھایا جاتا ہے۔ ہمارے ہاں لاکھوں افراد سائنس سے اس قدر نابلد ہیں کہ آغا وقار قومی ٹی وی چینلز پر سائنسدانوں کو یہ سمجھاتا ملتا ہے کہ پانی سے گاڑی چل سکتی ہے، اور ملک کی پارلیمان اس کو ایجاد سمجھ کر اس پر بحث کرتی ہے۔ ہمارے ہاں کوئی بچہ اپنے تجسس کی تسکین کی راہ میں دوڑتے کوئی جہاز بنا لے تو اسے شاباش دینے اور اسے مزید تربیت دینے کی بجائے ایویشن قوانین کی خلاف ورزی پر جیل بھیج دیا جاتا ہے۔ ہمارے یہاں اسکولوں میں کیمیا، حیاتیات اور طبیات پڑھانے والوں میں ایک بڑی تعداد ان اساتذہ کی ہوتی ہے جو خود ان علوم سے ناواقف ہیں۔ ہمارے ہاں بایولوجی سے لے کر کیمیا تک اور ریاضی تک پڑھایا جانے والا نصاب وہ ہے جو دنیا بھر میں اب ترک ہو چکا ہے۔ آپ اپنی جملے بازی جاری رکھیے، سیاسی پوائنٹ سکورنگ بھی کرتے رہیے، گالیاں بھی دیتے رہیے، مگر سائنس کو اس سے دور رکھیے، اور پاکستانی عوام ان جعلی نعرے بازوں اور خواب فروشوں سے اپنے بچوں کو دور رکھیں، اور جہاں تک ممکن ہو ان کی بہتری اور معیاری تعلیم کا خود کوئی بندوبست کریں کہ جہاں وزیر سائنس کا یہ حال ہو وہاں سائنس ہی نہیں ہمارے بچوں کا مستقبل بھی خطرے میں ہے۔ بلکہ ایک کام کیجیے، سائنس کو بھی گالیاں دینے کا سلسلہ جاری رکھیے۔ سائنس کو اس سے کب فرق پڑے گا؟ کہتے ہیں گیلیلیو نے جب یہ کہا کہ سورج زمین کے گرد نہیں بلکہ زمین سورج کے گرد گھومتی ہے تو اسے کلیسا کی سخت برہمی کا سامنا کرنا پڑا اور فتوے جاری ہو گئے۔ کہا گیا اس گستاخی پر معافی مانگو ورنہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھو گے۔ گلیلیو نے کہا کہ میں اپنے کہے پر معافی مانگتا ہوں، مگر میرے معافی مانگنے سے سورج زمین کے گرد گھومنا شروع تو نہیں کر دے گا۔